एपिसोड 673। मैं समझ गई। तुम चाहते हो वो ख्याल खानी करने वाला दुश्मन कभी इत्तेफाक से तुम्हारे दिमाग में आना चाहें तो उन्हें आसानी से जगह मिल जाए और वो तुम्हें माइटी पाशा समझकर पीछा छोड़ दें। वो बिल्कुल ही पीछा नहीं छोड़ेंगे। वो जानते होंगे कि मैंने कभी पाशा को अपना आलयकार बनाया था। हो सकता है उसे आइंदा भी आलयकार बनाऊं। इस ख्याल से वो पाशा समझकर मेरी निगरानी करेंगे। अगर ऐसा वक्त आए तो तुम डैनी दानियाल के साथ उन निगरानी करने वालों के असल नाम और पते मालूम करोगी, और अगर दो ख्याल खानी करने वालों तक पहुंचने का यकीन हो जाए तो मुझे फौरन तनवीमी अमल के असर से निकाल लेना। मैं उनसे खुद निमटना चाहूंगा। क्या मैं तुम्हारे दिमाग में आकर गुफ्तगू किया करूंगी? हरगिज़ नहीं। अगर दुश्मन मेरे दिमाग में आएंगे तो तुम्हारी बातें सुनकर मेरी असलियत मालूम कर लेंगे। तुम पाशा की सोच और लबो लहजे में मुझे गाइड करोगी। अब तुम जाओ। 1 घंटे बाद आकर तनवीमी अमल करना। क्यों भगा रहे हो? तनवीमी अमल के बाद ये दिमाग हसास नहीं रहेगा। यहां तुम्हारी हुक्मरानी रहेगी। फिर शिकायत कैसी? थोड़ी देर और इस मर्द आजाद को आजाद रहने दो। वो चली गई। मैंने बारी बारी पारस और अली तैमूर को मुखातिब किया और जो कुछ मैं करने जा रहा था उसके मुतालिक उन्हें बताया। दोनों बेटों ने कहा, वो हमारी मामा हैं, हम उनका बेहद एहतराम करते हैं, लेकिन आप उन्हें इतनी बड़ी जिम्मेदारी न सौंपें। उनकी एक जरा सी गलती से आप पर मुसीबत नासिल हो सकती है। मैंने कहा, यह जिम्मेदारी किसी को तो देनी होगी। आर्मर सीधा सादा बंदा है। तुम्हारी मामा किसी मौके पर दुश्मनों के लिए जालिम बन सकती है, मगर आर्मर नहीं बनेगा। डैनी दानियाल ने अगरचे बड़े सख्त आजमाइशी मरलों में दोस्ती और वफादारी का सबूत दिया है, फिर भी आर्जी तौर पर दिमागी तौर पर खुद को उसके रहमो करम पर छोड़ना दानिशमंदी ना होगी। पारस ने कहा, मैं समझता हूं आप दो ख्याल खानी करने वालों तक पहुंचने के लिए ये चाल चल रहे हैं। पापा, आप बेशुमार खतरात से खेलते आ रहे हैं। अब बस करें। हम जवान हो चुके हैं। हमने आपसे और सोनिया मम्मा से दुश्मनों पर गालिब आना सीखा है। आप आराम करें। मैं इन आखिरी ख्याल खानी करने वाले शैतानों को ट्रैप करूंगा। नहीं बेटे, आराम करने से बुढ़ापा तारी हो जाता है, और बुढ़ापा मौत की स्लो मोशन रिहर्सल है। मैं अभी ये रिहर्सल करना नहीं चाहता। इंतजार करो। जब थक कर गिर जाऊं और हाँफने लगूं तो जवान बाजुओं से सहारा देना। आप दो धारी तलवार की तरह चलते भी हैं और बोलते भी हैं। बहरहाल आपने कोई एहतियाती तदबीर तो की होगी। हाँ, मैं 1 हफ्ते के लिए खुद को तुम्हारी मामा के हवाले कर रहा हूं। अली तैमूर रोज अपनी मामा से मालूम करेगा कि मैं कहाँ हूं, क्या कर रहा हूं और किन हालात से गुजर रहा हूं। अगर 8वें दिन में ख्याल खानी के जरिए तुम दोनों से राब्ता कायम ना करूं तो समझ लेना तुम्हारी मामा किसी चक्कर में पड़ गई हैं और मैं किसी मुसीबत में मुब्तला हो चुका हूं। पारस ने कहा, आप जानते हैं मुझे मामा से फौरी मालूमात हासिल नहीं हो सकेंगी। आप मौजूदा मामले में अंकल आर्मर को भी राजदार बना लें। वो चुपचाप आपके दिमाग में आया करेंगे और अपनी सोच की लहरों को जाहिर किए बगैर वापस आ जाया करेंगे। मुझे उनके जरिए सुबह शाम आपकी खबर मिलती रहेगी। मैंने पारस की बात मान ली। जब रसवंती तनवीमी अमल करने आई तो मैंने आर्मर को भी अपने दिमाग में बुला लिया और उसे समझा दिया कि पारस को मेरे दिन रात की मसरूफियत की इत्तला दी जाए। ये वो वक्त था जब दोनों बेटे जजीरे से निकलकर पेरिस पहुंच गए थे। अली तैमूर अपनी मामा के पास बाबा साहब के इदारे में चला गया था और पारस एक सरकारी रिहाइशगाह में नैन्सी का इंतजार कर रहा था। वो रात के 11 बजे पेरिस पहुंच गई। उसे यकीन था पारस बड़ी बेताबी से एयरपोर्ट पर उसे लेने आएगा, लेकिन वो लगेज हॉल से निकलकर दूर दूर तक नजरें दौड़ाकर मायूस हो गई। इमिग्रेशन काउंटर पर एक अफसर ने उसे बताया था कि बाहर एक पुलिस अफसर उसका मुंतजिर है। उस पुलिस अफसर ने कहा, आप समझ सकती हैं मिस्टर पारस दुश्मनों में घिरे रहते हैं। अगर वो यहां आते तो आप भी किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाती। आइए, मैं उनके पास आपको बखैरियत पहुंचा दूंगा। वो अफसर के साथ एक कार में बैठकर वहां से रवाना हुई। अफसर को कॉर्डलेस रिसीवर के जरिए इत्तला मिल रही थी कि रास्ता साफ है। नैन्सी को सीधा पारस के पास पहुंचाया जा सकता है। गाड़ी तेज रफ्तारी से जा रही थी। 20 मिनट के बाद इत्तला मिली, उनका ताक़ुब किया जा रहा है, लिहाजा वो पुलिस हेडक्वार्टर चले आए। वो समझ रही थी कि उसकी हिफाजत के लिए रास्ता बदल दिया गया है, मगर दिल डूब रहा था। इतने दिनों से पारस के लिए तड़प रही थी। तंजीम वाले मुल्क में जिस रात उससे मुलाकात होने वाली थी उसी दिन दुश्मनों ने उसके महबूब को अगवा कर लिया था। आज वो मैके से हजारों मील का सफर करके आई थी और दुश्मन फिर रास्ते की दीवार बन रहे थे।
وہ سوچ رہی تھی کیسے محبوب سے دل لگایا ہے. اس سے ملنے کے لیے ہمیشہ کسی میدان جنگ میں جانا پڑتا ہے. پارس نے پولیس ہیڈ کوارٹر میں ٹیلی فون کے ذریعے اسے مخاطب کیا. وہ تیزی سے دھڑکتے ہوئے دل پر قابو پاتے ہوئے بولی، اوہ پارس، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا میں صرف تصور کی آنکھ سے تمہیں دیکھتی رہوں گی اور دور سے تمہاری آواز سنتی رہوں گی؟ میری جان، ذرا تحمل سے کام لو. ابھی ہم ملنے والے ہیں. پولیس کے جاسوس اب تعاقب کرنے والوں کا تعاقب کر رہے ہیں اور جلد ہی انہیں گرفتار کر لیں گے. جہنم میں جائیں گرفتار کرنے والے. مجھے ان کی گرفتاری سے کیا لینا ہے؟ میں ابھی تمہارے پاس آؤں گی. یعنی اپنے ساتھ دشمنوں کو بھی لاؤ گی؟ کیا ہم ایسی جگہ نہیں جا سکتے جہاں دشمن نہ ہو؟ ہمارے لیے دنیا میں ایسی کوئی جگہ نہیں ہے. پولیس افسر نے کہا، مسز پارس، آئیے، راستہ صاف ہو گیا ہے. وہ خوشی سے چیخ کر بولی، پارس، میں آ رہی ہوں، راستہ صاف ہو گیا ہے. وہ ریسیور رکھ کر افسر کے ساتھ تیزی سے چلتی ہوئی عمارت سے باہر آئی. اسے کہنے لگی، آفیسر، کیا تم میری طرح تیز نہیں چل سکتے؟ وہ مسکراتے ہوئے تیزی سے چلنے لگا. یہ اس کے قدم سے قدم ملانے کے لیے دوڑنے لگی. وہ ایک گاڑی میں آ کر بیٹھ گئے. افسر نے گاڑی سٹارٹ کی. نینسی گھڑی دیکھنے لگی. ٹھیک 15 منٹ میں وہ ایک سرکاری بنگلے کے سامنے پہنچ گئی. گاڑی سے اتر کر دوڑتی ہوئی بنگلے کے برآمدے میں آئی. اسی وقت ایک فائر کی آواز کے ساتھ اس گاڑی کا پہیہ ایک دھماکے سے بیکار ہو گیا جس میں وہ ابھی آئی تھی. کسی کی آواز سنائی دی، آفیسر، دونوں ہاتھ اٹھا لو ورنہ پہیے کی طرح تم بھی برسٹ ہو جاؤ گے. نینسی نے گھوم کر دیکھا. پولیس افسر کے پیچھے ماسک پہنے ہوئے 2 شخص گن لیے کھڑے تھے. ایک شخص افسر سے ریوالور چھین رہا تھا. پھر نینسی کی کنپٹی سے ایک ریوالور کی نال آ کر لگی. اس کے قریب بھی ایک شخص ماسک میں چہرہ چھپائے کہہ رہا تھا، یہ فرات کا بیٹا تو چوہا ثابت ہوا. ہمارے آتے ہی دم دبا کر بھاگ گیا. لیکن کہاں جائے گا؟ سنا ہے تم پر جان دیتا ہے. تمہاری سلامتی کے لیے ہمارے پیچھے ضرور آئے گا. چلو. انہوں نے پولیس افسر کو ایک کمرے میں بند کر دیا. نینسی کو زبردستی کھینچتے ہوئے کار کے پاس لائے. اسے دھکا دے کر اس میں بٹھایا. پھر وہ کار سٹارٹ ہو کر آگے بڑھ گئی. اس کے پاس بیٹھے ہوئے شخص نے کہا، اے حسینہ، اپنی جوانی پر ترس کھا. پارس کو چھوڑ اور ہمارا ساتھ دے. اگر اسے گرفتار کرانے میں ہم سے تعاون کرے گی تو تیرے خوبصورت جسم پر ہلکی سی خراش بھی نہیں آئے گی. وہ غصے سے کہنے لگی، تم لوگ کون ہو؟ کیوں ہمارے پیچھے پڑ گئے ہو؟ مجھے پارس کے پاس جانے دو. مجھ سے سودا کرو. بتاؤ دشمنی ختم کرنے کے لیے کتنی رقم لوگے؟ تم ارب پتی نانا کی نواسی ہو، ہمیں بہت کچھ دے سکتی ہو، لیکن ہمیں رقم نہیں، پارس چاہیے. تم ایسے جوان کے لیے رقم دینا چاہتی ہو جو تمہیں چھوڑ کر بھاگ گیا. وہ میدان سے بھاگنا نہیں، بھگانا جانتا ہے. ابھی موت کی طرح تم لوگوں کا پیچھا کر رہا ہوگا. وہ سب ہنسنے لگے. ایک نے کہا، ایک گاڑی بڑی دیر سے ہمارے پیچھے آ رہی ہے، ہمارا تعاقب کیا جا رہا ہے. نینسی خوشی سے سر گھما کر پیچھے آنے والی گاڑیوں کو دیکھنے لگی. تعاقب کرنے والی 3 گاڑیاں تھیں. تینوں میں بیٹھے ہوئے دشمن ایک دوسرے سے بے خبر تھے. ایک میں سپر ماسٹر کے اعلی کار بیٹھے ہوئے تھے. ایک شخص ٹرانسمیٹر کے ذریعے کہہ رہا تھا، جناب وہ لڑکی کو ہائی وے کی طرف لے جا رہے ہیں. دوسری طرف سے پوچھا گیا، آخر وہ کون لوگ ہیں؟ وہ ماسک مین کے آدمی ہو سکتے ہیں. دوسری گاڑی میں تعاقب کرنے والے تنظیم والے ایجنٹ تھے. ایک تنظیم والا کہہ رہا تھا، ہم نینسی کو تنظیم والے ملک سے یہاں لا کر پارس کو پھانسنا چاہتے تھے، مگر وہ خود اغوا کی جا رہی ہے. یقیناً اغوا کرنے والوں کا مقصد بھی یہی ہے کہ وہ پارس کو اپنے پیچھے لگا کر اسے گرفتار کرنا چاہتے ہیں. آخر نینسی کو کون اغوا کر رہا ہے؟ سپر ماسٹر یا ماسک مین کے آدمی ہو سکتے ہیں. تیسری گاڑی میں ماسک مین کے اعلی کار بیٹھے ہوئے تھے. ان میں سے ایک نے پوچھا، یہ نینسی کو کون اغوا کر رہا ہے؟ دوسرے نے کہا، جب تک ہم اغوا کرنے والوں کو نہیں پکڑیں گے حقیقت معلوم نہیں ہوگی. افسوس تو یہ ہے کہ نینسی کے اغوا ہونے سے پارس ہاتھ سے نکل گیا. تم عقل سے پیدل ہو. وہ شمع کا پروانہ ہے، ابھی اس کے پیچھے آ رہا ہوگا، اور ہم نینسی کے پیچھے نہیں، اسی عاشق کے پیچھے جا رہے ہیں. دیکھ لینا، جہاں نینسی کو اغوا کرنے والے رکیں گے وہاں پارس سے ٹکراؤ ہوگا. ہم اس ٹکراؤ سے فائدہ اٹھا کر پارس کو زخمی کر کے لے اڑیں گے. ایک طرح کی اندھی بھاگ دوڑ لگی ہوئی تھی. سب کے سب نینسی کا تعاقب کر رہے تھے، لیکن پارس کو شکار کرنا چاہتے تھے. تھوڑی دیر بعد سب نے دیکھا، نینسی کو اغوا کرنے والے ایک فلائنگ کلب کے احاطے میں داخل ہو گئے تھے. اس کا مطلب تھا کہ وہ نینسی کو شہر سے یا ملک سے باہر لے جا رہے ہیں. کسی نے ایسی سچویشن کے متعلق سوچا بھی نہیں تھا. نینسی کا اغوا محض پارس کو پکڑنے کے لیے تھا.
और पारस इसी शहर में था। फिर नैन्सी को शहर से बाहर ले जाने की तो समझ में नहीं आ रही थी। सबने फ्लाइंग क्लब के इंफॉर्मेशन काउंटर पर दरियाफ्त किया। अभी जो लोग एक लड़की को लेकर यहाँ आए हैं वो कहाँ हैं और कहाँ जा रहे हैं? काउंटर क्लर्क ने कहा, यहाँ 2 घंटे से कोई लड़की के साथ फ्लाई करने नहीं आया। उसकी बात खत्म होते ही खतरे का अलार्म बजने लगा। स्पीकर के जरिए वहां के एक सिक्योरिटी अफसर से कहा जा रहा था, हरी अप प्लीज, कुछ लोग हमारा एक तैयारा अगवा करके ले जा रहे हैं। आगे रनवे पर रुकावट पैदा करो। कम ऑन, कम इन एक्शन, हरी अप। स्पीकर के जरिए चीख चीख कर खबरदार किया जा रहा था। फ्लाइंग क्लब में हलचल सी मच गई थी। सिक्योरिटी फोर्स के मुसल्लह अफराद गाड़ियों में बैठकर रनवे की तरफ जा रहे थे। सुपर मास्टर, मास्क मैन और तंजीम वाले एजेंट एक दूसरे के सामने जाहिर हो गए थे। वो भी रनवे की तरफ दौड़ लगा रहे थे, लेकिन वो तैयारा तेजी से दौड़ता हुआ रनवे से बुलंद हो गया था। सिक्योरिटी फोर्सेस को रुकावटें पैदा करने का मौका नहीं मिला था। सबके सब सर उठाकर बेबसी से उस तैयारे को फजा में बुलंद होते और दूर जाते देख रहे थे। सिक्योरिटी फोर्स के मुसल्लह जवानों ने तीनों तंजीमों के आलाकारों को घेर लिया। फिर दरियाफ्त किया, तुम लोग कौन हो और इजाजत के बगैर रनवे पर क्यों आए हो? उनमें से किसी ने जवाब दिया कि वो उधर से गुजर रहे थे, हंगामा देखकर चले आए। किसी ने कहा वो एक तैयारा चार्टर्ड कराने आए थे। फिर उनमें से एक कहने लगा, तुम हमारा मुहासबा करने में वक्त जाया कर रहे हो। तुम्हें तैयारा अगवा करने और परवाज के उसूलों की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ इक़दाम करने चाहिए। फ्लाइंग क्लब के एक अफसर ने पूछा, तुम किसकी बात कर रहे हो? किसने हमारा तैयारा अगवा किया है? सुपर मास्टर के एक मातहत ने हैरानी से कहा, अभी कुछ लोग यहां से जबरन एक तैयारा ले गए हैं। ताज्जुब है तुम अनजान क्यों बन रहे हो? मिस्टर, हमारे फ्लाइंग क्लब से तैयारा अगवा करना बच्चों का खेल नहीं है। तुम लोग मुख्तलिफ तंजीमों के एजेंट हो। हमारे मुल्क में आकर अमन पसंद शहरियों को परेशान करते हो। हम ये साबित नहीं कर सकेंगे कि तुम सब सुपर मास्टर और मास्क मैन के आलाकार हो। हमने तुम्हें चक्कर में डालने के लिए तैयारे के अगवा होने का शोर मचाया था। एक ने अफसर से कहा, तुम शायद अगवा करने वालों से मिले हुए हो। हमने अपनी आंखों से नैन्सी नामी हसीना को गुंडों के साथ यहां तक आते देखा है। उस हसीना को अगवा किया गया है। मिस्टर, कोई अपनी बीवी को अगवा नहीं करता। पारस अपनी शरीक हयात के साथ हनीमून मनाने गया है। उन सबको जैसे बिजली का झटका लगा हो। वो चंद सातों तक सकते में रह गए। बेख्तियार सभी आसमान की तरफ देखने लगे। तैयारा उनकी नजरों से ओझल होकर बुलंदी पर परवाज कर रहा था। नैन्सी तन्हा थी, परेशान होकर कभी उठ रही थी, कभी बैठ रही थी। वो एक छोटा सा तैयारा था जिसकी वो तन्हा मुसाफिर थी। कोई और नजर नहीं आ रहा था। फिर जब स्टीवर्ड का केबिन खुला और वहां पारस नजर आया तो वो हैरत से उछल पड़ी, दौड़ती हुई आकर उससे लिपट गई। फिर फूट फूट कर रोने लगी। उसने हंसते हुए पूछा, क्यों रो रही हो? क्या मेरी मुलाकात से दुख पहुंच रहा है? वो उसे बड़ी मोहब्बत से मारते हुए बोली, तुमने अपने साथ जिंदगी गुजारना मुश्किल बना दिया है। अब मैं तुम्हें कहीं जाने नहीं दूंगी। अगवा करने वालों से कहूंगी कि मुझे भी तुम्हारे साथ ले जाएं। मौत से कहूंगी तुम्हारे साथ मुझे भी दुनिया से उठा ले। वो रो रही थी और बोल रही थी, हाय मेरे महबूब, कोई सौकन तुम्हें मुझसे छीनना चाहती तो मैं उसके टुकड़े कर देती, मगर तुम्हारे दुश्मनों की कोई गिनती नहीं है। ये धड़का हमेशा रहेगा कि जाने कौन तुम्हें कब छीन कर अलग कर दे। मैं क्या करूं? किस तरह तुम्हें अपने अंदर छुपा कर रख लूं? वो एक दूसरे की सांसों में डूब रहे थे, उभर रहे थे। आवाज गुम हो गई थी, मगर जज्बे बोल रहे थे, मेरी जान यही जिंदगी है, कभी छीनना, कभी छिन जाना, कभी मिलना, कभी बिछड़ना और बिछड़कर फिर मिल जाना। इस तरह मोहब्बत मजबूत और पायदार होती है। हमारी मोहब्बत रफ्ता रफ्ता पहाड़ जैसी अटल होगी और पहाड़ को किसी की दुश्मनी गिरा नहीं सकती। मगर ये सब कैसे हुआ? तुम मेरी हिफाजत करने वाले पुलिस अफसर को गन पॉइंट पर रखकर अपनी ही रिहाइशगाह से मुझे ले आए। आखिर ये सब क्या है? ये एक ड्रामा था। दुश्मन तुम्हारे जरिए मुझ तक पहुंचना चाहते थे, इसलिए मैं तुम्हें वहां से ले उड़ा। दुश्मन धोखा खा गए। सुपर मास्टर, मास्क मैन और तुम्हारे मुल्क के तंजीम वाले जासूस एक दूसरे के मुताल्लिक सोचते रहे कि उनमें से कोई तुम्हें ले जा रहा है। इस ड्रामे को प्ले करने में पेरिस के पुलिस अफसरान और फ्लाइंग क्लब के जिम्मेदार अफसरान ने मेरा साथ दिया है। तुम कितनी हेरा फेरी के बाद मुझे अपने करीब लाए हो। मगर अभी हम कहाँ जा रहे हैं? फिलहाल हम कुछ रोज इस्तांबुल में रहेंगे। ये पारस का सोचा समझा मंसूबा था। वो मेरे करीब रहना चाहता था। सीधी सी बात थी, उसे रसवंती पर भरोसा नहीं था।
मैं एक हफ्ते तक उसके तनवीमी अमल के असर में रहने वाला था। बेटे ने सोचा, दुश्मन नैन्सी के पीछे आएंगे। पेरिस में उन मियाँ बीवी को मोहब्बत और सुकून से नहीं रहने देंगे, लिहाजा उन्हें डॉज देकर मेरे करीब आ रहा था। उसने कहा, हम अभी मेकअप के जरिए अपनी सूरत और शनाख्त बदल लेंगे, इस तरह दुश्मन हमें पहचान नहीं सकेंगे। क्या मेरी सूरत बिल्कुल बदल जाएगी? मैं तुम्हारे चेहरे पर हल्की सी तब्दीली करूंगा। हम जहां कयाम करेंगे उसकी चार दीवारी में यह तब्दीली खत्म कर दिया करूंगा। तुम असली रूप में सामने रहोगी। बाहर निकलने से पहले फिर हल्की सी तब्दीली लाजिम होगी। उसने चिकने चमकते दमकते चेहरे को दोनों हाथों में लिया, फिर उस पर गूंगी शायरी फरमाने लगा। मैं अपनी हस्ती गुम कर चुका हूं। फिलहाल सर से पांव तक और दिल से दिमाग तक माइटी पाशा हूं। एक साथ के लिए भी ख्याल नहीं आता कि मैं कभी फराद अली तैमूर था। ऐसी हालत में कोई भी ख्याल खानी करने वाला दुश्मन मुझे पहचान नहीं सकता था। रसवंती मेरे दिमाग में होगी। मैं पराई सोच की लहरों को महसूस नहीं कर सकता था। वो अपनी आवाज सुनाए बगैर मेरे दिमाग को अपने कंट्रोल में रखती होगी। मेरे खाने पीने, कहीं जाने और किसी से मिलने पर उसका इख्तियार होगा, जो मेरी समझ में नहीं आता था। तनवीमी नींद से बेदार होने के बाद मैं सबको भूल गया था। आईना देखकर याद आता था कि मैं प्रिंस आइलैंड का एक खतरनाक होंडा माइटी पाशा हूं। मुझे उन तमाम जगहों के नाम याद आ रहे थे जहां पाशा रातें गुजारता था। जब से शराफत की जिंदगी शुरू की थी, तब से ऊंची सोसाइटी के महंगे क्लबों में जाता था और मौज़ सरमायादारों के साथ जुआ खेलता था। मैंने सोचा, किसी क्लब में जाकर खेलना चाहिए। फिर दूसरी सोच ने कहा, ताश के पत्ते कागज के होते हैं, मगर फौलादी इंसान को तोड़कर रख देते हैं, यानी कागज से फौलाद कट जाता है। तबाह बर्बाद करने वाले शौक से तौबा करना चाहिए। मेरे दिमाग में ये दूसरी सोच रसवंती की थी। वो मेरे लबो लहजे में बोल रही थी, इसलिए मैं उसकी मौजूदगी को समझ ना सका। वो आम बीवियों की तरह मुझे जुआ खेलने से बाज रख रही थी और कह रही थी, आज रात इसी कोठी में आराम करना चाहिए। मुझे याद नहीं था कि मैंने पिछली रात थेल्मा और एक फ्रॉड जूली के साथ जागते हुए गुजारी है, लिहाजा सो जाना चाहिए। मुझे सोचते सोचते नींद आ गई, यानी रसवंती ने थपक कर सुला दिया। उधर पूरे इस्तांबुल शहर में फराद अली तैमूर को तलाश किया जा रहा था। यहां भी सुपर मास्टर, मास्कमैन और तंजीम वाले जासूस सरगर्म अमल थे। उन सब का मंसूबा तकरीबन एक जैसा था। मैं जिसके भी हत्थे चढ़ जाता, वो अपनी असलियत छुपा लेता और कोशिश करता कि मुझे अगवा करने और कैदी बनाने का इल्जाम दूसरों पर आयद होता रहे। वो ये भी मालूम करना चाहते थे कि आज भरी पूरी शाहराह से कौन लोग मुझे जूली से छीन कर ले गए थे। जूली और किंग ऑफ क्राइम्स मेरे लिए परेशान थे। उस शर्मिंदगी से झुंझला रहे थे कि वो मुझे हिफाजत से अपने घर तक ना ला सके। सुपर ताकतों के जासूस और आलाकार उन बहन भाई को धमकियां दे रहे थे। उनसे पूछ रहे थे कि उन्होंने फराद को किसके हवाले किया है। वो कस्में खा रहे थे कि उन्होंने किसी के हवाले नहीं किया। कोई जबरदस्त चाल चलकर उनसे फराद को छीन कर ले गया है, लेकिन कोई उनकी कस्मों पर भरोसा करने को तैयार नहीं था। सुपर मास्टर, मास्कमैन और तंजीम वाले इंटेलिजेंस वाले एक दूसरे पर हमले कर रहे थे। एक दूसरे के आलाकार को पकड़कर पूछ रहे थे, बताओ फराद को अगवा करके कहां छुपाया है। उन्होंने एयरपोर्ट और फ्लाइंग क्लबों में जाकर मालूमात हासिल की थी। शहर की तमाम शाहराहों की नाकाबंदी कर दी थी। उन्हें यकीन था कि अगवा करने वालों ने मुझे इसी शहर में कहीं छुपा कर रखा है। ऐसे में अली तैमूर ने मां को मशवरा दिया, मामा आप इन कमबख्तों को आपस में लड़ाती रहें। हर एक के पास जाकर धमकी दीजिए कि वो पापा को आपके हवाले कर दें, वरना हमारी दुश्मनी महंगी पड़ेगी। रसवंती ने पहले सुपर मास्टर से पूछा, तुमने फराद को कहां कैद किया है? वो कसम खाकर बोला, हमने फराद साहब को देखा तक नहीं है। आप हम पर शुबा क्यों कर रही हैं? वो कहने लगी, अभी फराद ने ख्यालखानी के जरिए मुझे बताया है कि उसे अगवा करने वालों ने नींद का इंजेक्शन लगाया था। उसे मालूम ना हो सका कि किन रास्तों से कहां ले जाकर उसे कैद किया गया है। बेदार होने के बाद वो खुद को एक तारीक कोठरी में पा रहा है। उसे किसी की आवाज सुनाई नहीं दे रही है, ना ही कोई उसकी किसी बात का जवाब दे रहा है। एक भरी पूरी शाहराह से उसे अगवा करने की जुर्रत तुम्हारे आदमी ही कर सकते हैं। आप भूल रही हैं, ये जुर्रत मास्कमैन भी कर सकता है, और तंजीम वालों को तो सुपर पावर बनने का खप्त है। वो इस मकसद के लिए जायज नाजायज तरीकों से फराज साहब को अपनी मुट्ठी में रखने की जिद्दोजहद कर रहे हैं। यह हरकत उनकी भी हो सकती है। अब मैं मास्कमैन को इल्जाम दूंगी तो वो भी इस इल्जाम को तस्लीम नहीं करेगा। आप मास्कमैन और तंजीम वाले हुक्काम को इल्जाम ना दें। चुपचाप टेलीपैथी के जरिए उस मक्कार तक पहुंचने की कोशिश करें जिसने फराज साहब को कैदी बनाने की अहमकाना जुर्रत की है। इस सिलसिले में मैं भी अपने तमाम जराए इस्तेमाल कर रहा हूं, लेकिन दो नए दुश्मन ऐसे हैं जिन तक हम नहीं पहुंच सकते।
یہ نئے دشمن کون ہیں؟ یہ میرے ملک کی بدنصیبی ہے کہ ٹرانسفارمر مشین اور نقشے آپ لوگوں نے تباہ کر دیے۔ 2 ٹیلی پیتھی جاننے والے ہمارا سرمایہ تھے، انہوں نے بھی دھوکہ دے دیا۔ وہ دونوں پچھلے 5 دنوں سے لاپتہ ہیں۔ جاتے جاتے نائب سپر ماسٹر سے کہہ گئے ہیں کہ وہ ہمارے ملک کے پابند رہ کر کام نہیں کریں گے، فراد علی تیمور کی طرح اپنی ایک نئی دنیا آباد کریں گے اور دنیا کے تمام ممالک اور سپر طاقتوں کو ٹیلی پیتھی کے ہتھیار سے کم تر بنا کر رکھیں گے۔ آپ یقین کریں، وہ دونوں ٹیلی پیتھی جاننے والے ہم سے بغاوت کر کے ہمارے لیے بہت بڑا خطرہ بن گئے ہیں۔ ان حالات میں ہم آپ جیسے ٹیلی پیتھی جاننے والوں سے دشمنی مول لینے کی حماقت نہیں کریں گے۔ ہم سوچ رہے تھے کہ دشمنوں کی تعداد کم کریں گے۔ جو دشمن رہ گئے ہیں ان سے دور رہنے کے لیے سونیا میری فیملی کے لیے ایک الگ بستی بسا رہی تھی۔ ادھر 2 ٹیلی پیتھی جاننے والے سپر ماسٹر کو چھوڑ کر ایک نیا محاذ بنا چکے تھے۔ جب بھی نئے دشمن پیدا ہوتے ہیں میری داستان کچھ اور طویل ہو جاتی ہے۔ لوگ پوچھتے ہیں یہ داستان شیطان کی آنت کی طرح لمبی کیوں ہوتی جا رہی ہے؟ اسے بند کر دو۔ بھائی بند تو تب ہوگی جب دشمن ختم ہوں گے، اور دشمن تب ختم ہوں گے جب میری زندگی ختم ہوگی۔ گویا تقاضا کرنے والے جب یہ کہتے ہیں کہ داستان ختم کرو تو گویا کہتے ہیں فراد علی تیمور کی زندگی کی کتاب بند کر دو۔ مشکل یہ ہے کہ یہ کتاب کسی کی حاسدانہ سازش سے بند نہیں ہوگی۔ دعا مانگنے سے بھی بات نہیں بنے گی، ایسے میں صرف بد دعا رہ جاتی ہے۔ بات پھر وہیں آ کر رکتی ہے۔ جب تک بد دعا قبول ہوگی تب تک داستان تو چلتی رہے گی۔ رات کے 2 بج رہے تھے، میں گہری نیند میں تھا۔ اچانک آنکھ کھل گئی، میں فوراً ہی اٹھ بیٹھا۔ مجھے خطرے کا احساس ہو رہا تھا۔ میں پلنگ سے اتر کر چپل پہنتا ہوا آگے بڑھا، پھر خوابگاہ کا دروازہ کھولتے ہی ٹھٹک گیا۔ چند مسلح جوان کھڑے ہوئے تھے۔ ایک نے ریوالور کی نال میرے سینے پر رکھ کر پوچھا، تم مائٹی پاشا ہو؟ میں نے سہم کر کہا، ہاں ہاں میں مائٹی پاشا ہوں، مگر قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جرائم کا راستہ چھوڑ چکا ہوں۔ میں نے کسی کو نقصان نہیں پہنچایا، تم لوگ مجھے نقصان پہنچانے کیوں آئے ہو؟ وہ ریوالور کی نال سے مجھے پیچھے ہٹاتا ہوا اور آگے بڑھتا ہوا بولا، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے جسم پر ہلکی سی خراش بھی نہ آئے تو ہمیں فراد علی تیمور کا پتہ بتا دو یا اس کے پاس پہنچا دو۔ فرحات علی تیمور؟ میں نے سوچتے ہوئے کہا، فرحات صاحب سے تقریباً 10 ماہ پہلے پرنس آئی لینڈ میں ملاقات ہوئی تھی۔ انہوں نے مجھ سے ایک کام لیا تھا، اس کے عوض مجھے کافی دولت بھی دی تھی۔ تب سے آج تک میں نے ان کی صورت نہیں دیکھی۔ صورت نہیں دیکھی ہوگی، اپنے دماغ میں آواز تو سنی ہوگی۔ ہم نے اچھی طرح معلوم کیا ہے تم فراد کے خاص آدمی ہو۔ تم نے آج صبح اسے فرار ہونے میں مدد دی ہے۔ ہو سکتا ہے تم نے اسی کوٹھی میں یا کسی خفیہ اڈے میں اسے پناہ دی ہو۔ میں نے کہا، پہلے تم لوگ اس کوٹھی کی اچھی طرح تلاشی لو۔ میں نے تمام خفیہ اڈے اپنے سابقہ وفاداروں کو دے دیے ہیں، کیونکہ اب شرافت کی زندگی گزار رہا ہوں۔ پھر بھی تم لوگوں کی تسلی کے لیے ان اڈوں میں تمہارے ساتھ چلوں گا۔ ہم احمق نہیں ہیں۔ فراد کسی اڈے میں ہوگا تو وہ جگہ چھوڑ کر کہیں دوسری جگہ چلا جائے گا۔ ابھی وہ تمہارے دماغ میں رہ کر ہماری باتیں سن رہا ہوگا۔ تم لوگ خامخواہ شبہ کر رہے ہو۔ مجھ سے جیسی بھی قسم لے لو، میرا فراد صاحب سے فی الحال کوئی رابطہ نہیں ہے۔ 2 مسلح جوانوں نے آ کر کہا، ہم نے پوری کوٹھی دیکھ لی ہے، یہاں فراد نہیں ہے، اسے باس کے پاس لے چلو۔ وہ مجھے دھکے دیتے ہوئے باہر لے آئے۔ وہاں ایک کار اور ویگن کار کھڑی ہوئی تھی۔ کار کی پچھلی سیٹ پر ایک موٹا بھدا سا شخص بیٹھا ہوا تھا۔ اسے دیکھ کر یوں لگتا تھا جیسے آدم سائز کے مینڈک کو قیمتی کار میں بٹھا کر لایا گیا ہو۔ وہ مینڈک ہی کی طرح موٹی بھدی آواز میں بولا، بینگ بینگ، اسے چھوڑ دو۔ بینگ، یہ درست کہہ رہا ہے۔ ایک طویل عرصے سے اس نے فراد کو نہ دیکھا ہے نہ دماغ میں اس کی آواز سنی ہے۔ مسلح افراد نے مجھے چھوڑ دیا۔ مینڈک نے کہا، بینگ بینگ، مگر یاد رکھو پاشا، اگر تمہارے پاس فراد آئے تو اسے ضرور پناہ دینا، ہمیں خوشی ہوگی۔ میں نے کہا، میں ضرور پناہ دوں گا، لیکن آپ کو کیسے اطلاع دے سکتا ہوں؟ ہمیں خبر ہو جائے گی۔ بینگ بینگ۔ وہ اپنے آدمیوں کے ساتھ وہاں سے چلا گیا۔ میں نے کوٹھی کے اندر آ کر دروازے کو بند کیا۔ پتہ نہیں ہم کیوں اپنے گھروں کے دروازے بند کرتے ہیں، جبکہ شریف آدمی دستک دیے بغیر نہیں آتے۔ چور، بدماش اور قاتل مخصوص تکنیک سے تالے کھول کر یا توڑ کر چلے آتے ہیں۔ ہم کبھی بند دروازے کے پیچھے محفوظ نہیں رہتے، پھر بھی دروازوں کو مقفل رکھتے ہیں۔ میری نیند اڑ گئی تھی۔ میں فراد علی تیمور کے متعلق سوچنے لگا۔ وہ کہاں ہے اور کیا کرتا پھر رہا ہے؟ یہ کون لوگ مجھے پریشان کرنے آ گئے تھے؟
اگر فرات میرے گھر میں ہوتا شاید وہ مجھے گولی مار دیتے۔ یہ تنویمی عمل بھی عجیب تماشے دکھاتا ہے۔ میں فرات ہو کر فرات کے متعلق سوچ رہا تھا کہ وہ ادھر نہ آئے تو اچھا ہے، ورنہ میری شامت آ جائے گی۔ میں سر سے پاؤں تک اور دماغ کے چور خانوں تک مائٹی پاشا تھا، اور اس کوٹھی میں ایک شریف آدمی کی طرح پرسکون زندگی گزارنے کی تمنا کر رہا تھا۔ یہ میرے حق میں بہتر تھا۔ دو نئے خیال خانی کرنے والوں میں سے کوئی میرے دماغ میں پہنچ گیا تھا، اس لیے کار میں بیٹھے ہوئے مینڈک کو یقین ہو گیا تھا کہ میں حقیقتاً مائٹی پاشا ہوں، اور فرات نے کئی ماہ گزارنے کے بعد مجھ سے رابطہ قائم نہیں کیا ہے۔ جو میری کوٹھی میں گھس آئے تھے، ان کے ذریعے خیال خانی کرنے والوں کو میرے دماغ کی تہہ تک پہنچنے کا موقع ملا ہوگا۔ اسی نے مینڈک کو بتایا ہوگا کہ پاشا فی الحال کام نہیں آئے گا، اسے چھوڑ دیا جائے۔ ہو سکتا ہے فرات آئندہ رابطہ قائم کرے۔ خیال خانی کرنے والا میرے دماغ میں آتا جاتا رہے گا اور معلوم کرتا رہے گا کہ فرات میرے پاس پناہ لینے یا مجھ سے کوئی کام لینے آتا ہے یا نہیں۔ میں یہ محسوس نہیں کر سکتا تھا کہ ایسے وقت صرف دشمن خیال خانی کرنے والا تھا یا رسونتی بھی تھی۔ یہ جو کچھ بیان کر رہا ہوں وہ بعد میں معلوم ہوا۔ رسونتی نے مجھے ٹیلی پیتھی کے ذریعے سلایا تھا اور مطمئن ہو کر خود سو گئی تھی۔ اس کے حساب سے میں صبح 5 بجے بیدار ہونے والا تھا۔ یہ اچھا ہوا کہ میں نے آرمر کو رازدار بنا لیا تھا۔ وہ رات گئے تک جاگنے کا عادی تھا۔ جب وہ سونے سے پہلے میری خیریت معلوم کرنے آیا تو اس وقت مسلح جوان کوٹھی میں فراد علی تیمور کو تلاش کر رہے تھے۔ اس نے فوراً ہی پارس کو اطلاع دی، تمہارے پاپا کے بیڈ روم میں کچھ لوگ گھس آئے ہیں، انہیں مائٹی پاشا سمجھ کر کوٹھی کے ہر حصے میں تمہارے پاپا کو تلاش کر رہے ہیں۔ نینسی کے لیے آج جیسے سہاگ رات تھی، وہ ایک ایک پیار بھرے لمحے سے جی بھر کر کھیل رہی تھی۔ پارس آرمر سے باتیں کرنے باتھ روم میں آ گیا تھا۔ اس نے کہا، انکل پلیز آپ نینسی کو ٹیلی پیتھی کے ذریعے فوراً سلا دیں، ورنہ وہ مجھے باہر نہیں جانے دے گی۔ پارس نے اسی علاقے میں ایک چھوٹا سا بنگلہ کرائے پر لیا تھا جہاں میں پاشا کی حیثیت سے مقیم تھا۔ اس کے پاس ایک گاڑی اور وہاں کی کافی کرنسی بھی تھی۔ ایک فرانسیسی جاسوس نے یہ تمام انتظامات کیے تھے۔ جب وہ بنگلے سے نکلا تو نینسی گہری نیند میں ڈوب چکی تھی۔ وہ تیزی سے ڈرائیو کرتا ہوا پاشا کی کوٹھی کی طرف جانے لگا۔ قریب پہنچ کر ایک اسٹریٹ پر گاڑی روک دی۔ پاشا کی کوٹھی کے باہر 2 گاڑیاں نظر آ رہی تھیں۔ مجھے کچھ لوگ پکڑ کر مینڈک کے سامنے لے آئے تھے۔ آرمر پارس کو بتا رہا تھا کہ بیٹے خطرہ ٹل گیا ہے، انہوں نے تمہارے پاپا کو چھوڑ دیا ہے، وہ انہیں گرفتار کر کے نہیں لے جائیں گے۔ پارس نے پوچھا، گرفتار کرنے کے بعد کیوں چھوڑ دیا ہے؟ ان کا موٹا سا باس کہہ رہا تھا کہ پاشا سچ کہہ رہا ہے، فرات نے پاشا سے رابطہ قائم نہیں کیا۔ تمہارے پاپا سے کہہ رہا ہے کہ فرات وہاں پناہ لینے آئے تو اسے ضرور پناہ دی جائے۔ ان کی باتوں کے دوران وہ دونوں گاڑیاں واپسی کے لیے چل پڑی تھیں۔ پارس بھی گاڑی سٹارٹ کر کے ان کے پیچھے چل پڑا۔ آرمر نے پوچھا، کیا تم تعاقب کرو گے؟ جی ہاں، ان لوگوں کا تعلق کسی خیال خانی کرنے والے سے ہے، مجھے ان کا پتہ ٹھکانہ معلوم کرنا چاہیے۔ بیٹے میری ایک بات مانو گے؟ جی جی ضرور، آپ فرمائیے۔ دشمنوں کو دوست بنانے کی کوشش کرو، اس سے طاقت بڑھتی ہے، جیسے ڈینی دانیال کے دوست بننے سے ہماری قوت میں اضافہ ہوا ہے۔ اگر ان 2 نئے خیال خانی کرنے والوں کے بھی دل جیت لوگے تو سونیا اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے گی۔ وہ جو نئی بستی بسا رہی ہے وہاں پھر کوئی دشمن کبھی قدم نہیں رکھ سکے گا۔ انکل یہ 2 ٹیلی پیتھی جاننے والے پر نکلتے ہی ہوائی حملے کرنے لگتے ہیں۔ ان کے تیور بتا رہے ہیں کہ یہ ہمارے خلاف قسم کھا کر میدان میں آئے ہیں، پھر بھی آپ پیار و محبت، امن و آتشی کے لیے مشورے دے رہے ہیں۔ دشمنوں سے بھی نیکی کر کے دیکھ لینے میں حرج نہیں ہے، میں آپ کے مشورے پر عمل کروں گا۔ رات کے 3 بجنے والے تھے۔ سڑکوں پر اکا دکا گاڑیاں نظر آ رہی تھیں۔ ایسے میں تعاقب کرنے والی گاڑی صاف پہچانی جاتی ہے۔ پارس نے آگے جانے والی دونوں گاڑیوں سے کافی فاصلہ رکھا تھا تاکہ اس کی گاڑی کا رنگ اور بناوٹ اچھی طرح نظروں میں نہ آئے اور یہ شبہ نہ ہو کہ ایک ہی گاڑی کے پیچھے چلی آ رہی ہے۔ وہ اپنی کوششوں میں کامیاب رہا۔ آگے جانے والے مطمئن تھے۔ آدھے گھنٹے بعد اس مینڈک کی کار ایک کوٹھی کے احاطے میں داخل ہو گئی۔ پارس نے اپنی کار کی رفتار اور سست کر دی۔ جس ویگن کار میں مسلح افراد بیٹھے تھے اس کا تعاقب لازمی نہیں تھا۔ وہ آہستہ آہستہ کار ڈرائیو کرتا ہوا اس کوٹھی کے سامنے سے گزرا۔ مین گیٹ پر لگی ہوئی نیم پلیٹ پر ایک نظر ڈالی۔ کسی جان گوسکر کا نام لکھا ہوا تھا۔ وہ اسٹریٹ اور کوٹھی کا نام اور نمبر ذہن نشین کرتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ آگے جانے والی ویگن کار جانے کہاں نکل گئی تھی۔ وہ ہوا خوری کے انداز میں ڈرائیو کرتا ہوا 15 منٹ کے بعد ایک ٹیلی فون بوتھ کے سامنے رک گیا۔ بوتھ کے اندر جا کر فرانسیسی جاسوسوں سے رابطہ قائم کیا۔ وہ سو رہا تھا۔ فون کی گھنٹی بجتی رہی۔
फिर नींद भरी आवाज सुनाई दी, ओ गॉड, 4 बजने वाले हैं। ऐसी गहरी नींद से जगाना कहाँ की शराफत है। अरे भाई, कौन हो तुम? किससे बात करना चाहते हो? पारस ने कहा, ऐसे वक्त जगाना शराफत नहीं है, लिहाजा मैं शरीफ आदमी नहीं हूं। मेरी आवाज सुनते ही नींद उड़ गई होगी। वो जल्दी से बोला, ओहो, आप हैं। सॉरी सर, वो अक्सर रॉन्ग नंबर डायल करने वाले नींद खराब करते हैं, इसलिए। पारस ने बात काट कर कहा, सही नंबर डायल करने वाले ने भी नींद खराब की है। सर, मुझे शर्मिंदा ना करें, मैं पूरी तरह बेदार हो चुका हूं। तो फिर नोट करो, राबिया बसरी एवेन्यू में 808 नंबर की कोठी है, जिस पर जॉन गॉस्कर की नेम प्लेट है। मैं उस कोठी के मकीनों के मुतालिक मालूमात हासिल करना चाहता हूं। जासूस ने कहा, जॉन गॉस्कर तुर्की का मशहूर पहलवान है, बैनुल अक़वामी शोहरत का हामिल है और बहुत खतरनाक आदमी है। पुलिस वाले उससे कतराते हैं। वो इस्तांबुल के मास्क मैन की खतरनाक तंजीम का बॉस है। मैं 1 घंटे के अंदर मजीद मालूमात फराहम कर सकूंगा। ठीक है, मैं खुद ही राब्ता कायम करूंगा। पारस रिसीवर रखकर बूथ से बाहर आ गया, फिर स्टीयरिंग सीट संभाल कर आगे बढ़ गया। अगले राउंड अबाउट से घूमकर वापस जाना चाहता था, लेकिन आगे जाकर रास्ते से भटक गया। वो वहां के इलाकों और रास्तों को पहचानता नहीं था। आर्मर ने कहा, मैं उस जासूस के दिमाग में चुपचाप जाकर तुम्हारी रिहायशगाह तक जाने वाले रास्ते मालूम करूंगा, फिर तुम्हें आकर बताऊंगा। पारस आहिस्ता आहिस्ता कार चला रहा था। एक दोराहे पर पहुंचकर उसने सोचा, किस रास्ते पर जाना चाहिए। उसने दूर तक नजर दौड़ाई। तकरीबन 100 गज के फासले पर वो वैगन कार खड़ी हुई दिखाई दी, जिसमें मुसल्लह अफराद सफर कर रहे थे। वो एक बार फिर ओपन रेस्टोरेंट के सामने खड़ी हुई थी। वो भी इत्मीनान से ड्राइव करता हुआ वहां पहुंच गया। कार को फुटपाथ के किनारे खड़ी करके बाहर आ गया। रेस्टोरेंट खाली था। बार के काउंटर पर 6 अफराद नजर आए। उन्होंने हथियारों को वैगन में छुपाया होगा। वो बियर के कैन पकड़े हुए पी रहे थे और एक दूसरे से मजाक भी कर रहे थे। पारस ने काउंटर पर आकर पूछा, कॉफी मिल सकती है? काउंटर के पीछे खड़ी हुई एक उधेड़ उम्र की औरत ने कहा, सॉरी, रेस्टोरेंट अब सुबह खुलेगा। एक शख्स ने कहा, जवान, प्यास लगी है तो बियर पी लो। पारस ने कहा, शुक्रिया, मैं नहीं पीता। हमारे अकाउंट में पी लो। दूसरे शख्स ने कहा, अरे बच्चे को शराब नहीं, दूध पिलाते हैं। इस बात पर सब हंसने लगे। पारस ने कहा, तुम्हारे जैसे जिंदा लोग मुझे अच्छे लगते हैं। मैं एक शर्त पर बियर पीऊंगा। तीसरे शख्स ने कहा, तुम्हारी शर्त मालूम है? तुम कहोगे कि हम सबका बिल तुम अदा करोगे। भाई, हम तुम्हारा दिल नहीं तोड़ेंगे। वो फिर कहकहे लगाने लगे। पारस ने कहा, चलो सबका बिल मैं अदा करूंगा, लेकिन शर्त यह है कि हम बियर नहीं विस्की पिएंगे और एक दूसरे को अपनी झूठी शराब पिलाएंगे। इस तरह आपस में हमारी मोहब्बत बढ़ेगी। सबने ये शर्त मंजूर कर ली। पारस ने उनका पिछला बिल अदा किया, फिर सबके लिए विस्की के डबल पैक का ऑर्डर देकर उसकी रकम भी अदा कर दी। उधेड़ उम्र की औरत ने सबके लिए लार्ज पैक बनाए। आर्मर ने दिमाग में आकर पूछा, अरे यहां क्या कर रहे हो? मैंने तुम्हारी रिहायशगाह का रास्ता मालूम कर लिया है। अंकल, मैं इनकी खोपड़ी घुमा रहा हूं। अगर ये योगा के माहिर हैं तो चंद मिनट बाद सांस रोकने के काबिल नहीं रहेंगे, फिर आप इनका कच्चा छट्टा मालूम कर लेंगे। सबने अपने अपने गिलास उठा लिए। पारस ने अपने गिलास में से एक घूंट लिया, फिर उस गिलास को दूसरे शख्स के हाथ में देकर उसका गिलास ले लिया। उसमें से एक घूंट पीकर तीसरे को वो गिलास दे दिया। इस तरह दूसरों का झूठा गिलास उसके पास आ रहा था और उसका झूठा गिलास दूसरों के पास जा रहा था। वो पी रहे थे और कह रहे थे, भाई कमाल की विस्की है, 2-4 घूंट में नशा होने लगा है। एक ने काउंटर पर झुककर उधेड़ उम्र की औरत से कहा, मैगी, क्या तुम जानती हो, थोड़ी देर पहले तुम बुढ़िया लगती थी, अब एकदम से जवान हो गई हो। हाय, कितनी हसीन लग रही हो। मैगी ने कहा, मेरा एक बेटा तुम्हारी उम्र का है, इस हिसाब से तुम अपनी माँ को हसीन और जवान देख रहे हो। बोलो, अब कैसी दिखाई दे रही हूं? वो नागवारी से बोला, तुम्हारे मुंह लगने से नशा भंग हो जाता है। पारस के मुंह से लगी हुई चीज शराब हो या पानी, उसका नशा टूट नहीं सकता था। वो नशा सर चढ़कर बोल रहा था। जहर की एक सर्रा बराबर मिकदार ने शराब को 2 आतिशा बना दिया था। आर्मर उसके दिमाग में पहुंचकर जरूरी सवालात कर रहा था और जवाबात हासिल कर रहा था। एक ने दूसरे से पूछा, यार हम किसके लिए काम करते हैं? दूसरे ने सीने पर हाथ मारकर कहा, हम गॉस्कर के भरोसे वाले बंदे हैं। इस मुल्क के एक सिरे से दूसरे सिरे तक बड़े बड़े बदमाश हमारे सामने घुटने टेकते हैं। पुलिस के सिपाही हमें सलाम करते हैं। हम इस शहर के हीरो हैं। हीरो, तीसरे शख्स ने काउंटर पर हाथ मारते हुए कहा।
तुम्हें गॉस्कर के पास कौन ले जाता है? मैं ले जाता हूं मैं। तुम सब कुत्तों की तरह खामोश खड़े रहते हो। गॉस्कर से बातें कौन करता है? मैं करता हूं। मैं उसका राइट हैंड हूं। उसके बहुत से राजों से वाकिफ हूं। आर्मर ने उसकी सोच में पूछा, गॉस्कर का कोई अहम राज बताओ। वो अपने एक साथी का गिरेबान पकड़कर बोला, क्यों बे, मुझसे राज पूछता है? नशे में सबकी खोपड़ी घूम रही थी। पारस ने कहा, हाँ ये पूछता है, मगर तुझे कुछ मालूम नहीं है। तू राज क्या बताएगा? वो फिर काउंटर पर हाथ मारकर बोला, मैं बताऊंगा। पारस ने कहा, मैं नहीं बताने दूंगा, तेरा मुंह तोड़ दूंगा। तेरा बाप भी नहीं तोड़ सकेगा। गॉस्कर अब एक के लिए नहीं, दो के लिए काम करता है। वो बज़ाहिर मास्कमैन की खुफिया तंजीम का बॉस है, मगर सुपर मास्टर कभी कोई खास काम कर दिया जाता है, दोनों तरफ से माल कमाता है। पारस ने उसकी तारीफ की, अरे तुम तो वाकई गॉस्कर के राजदार हो। तुमने राज की बात बता दी और मैं तुम्हारा मुंह ना तोड़ सका? भला कैसे तोड़ सकता हूं? तुम तो गॉस्कर जैसे खतरनाक बॉस के चमचे हो। मगर याद रखो, जिस दिन मास्कमैन को ऐसी दोगली हरकतों का इल्म होगा, उसके आदमी गॉस्कर को गोली मार देंगे। वो फिर काउंटर पर हाथ मारकर कुछ कहना चाहता था, मगर इससे पहले ही नशा गालिब हो गया और वो काउंटर पर औंधे मुंह गिर गया। आर्मर ने कहा, यह दावे से कहना चाहता था कि गॉस्कर को मास्कमैन का कोई आदमी गोली नहीं मार सकता, कोई दुश्मन उसके करीब नहीं जा सकता, क्योंकि टेलीपैथी जानने वाले उसके दिमाग में आते हैं और उसे तमाम खतरात से बचाते रहते हैं। पारस ने कहा, आप गॉस्कर का फोन नंबर मालूम करें। यह सुपर मास्टर बड़ी गहरी चाल चल रहा है। मास्कमैन के कांधे पर बंदूक रखकर हम बाप बेटों का शिकार करना चाहता है। मैं यहां से उठ रहा हूं। आप काउंटर के पीछे खड़ी हुई औरत के दिमाग में रहें, ताकि वो मेरी गाड़ी का नंबर, उसका रंग और मॉडल याद न रख सकें। आर्मर ने मैगी की तवज्जो दूसरे कामों में लगा दी। पारस अपनी गाड़ी में बैठकर वहां से रवाना हो गया। गॉस्कर के वो 6 आदमी होश व हवास में नहीं थे। कोई बैठे बैठे काउंटर पर औंधा हो गया था, कोई जमीन पर चारों शाने चित पड़ा था और कोई दीवार से टेक लगाकर बैठा रह गया था। मैगी ने एक एक को झंझोड़कर होश में लाने की कोशिश की, फिर फोन के पास बुड़बुड़ाती हुई आई, ये कमबख्त आजकल के जवान हैं। ये लार्ज पैक में ही हाथ पांव छोड़ बैठे हैं। वो करीबी पुलिस स्टेशन से राब्ता कायम करके इन शराबियों के मुताल्लिक इत्तला दे रही थी। आर्मर ने पारस के पास आकर उसे रिहाइशगाह तक गाइड किया, फिर पूछा, क्या अब तुम नींद पूरी करोगे? जी हाँ, आप भी आराम करें। अब 6 घंटे बाद मुलाकात होगी, मगर आप सोने से पहले पापा की खैरियत मालूम कर लें। आर्मर चला गया। पारस ने बंगले के अंदर आकर देखा, नैन्सी गहरी नींद में थी। एक तो वो यूं भी दिल खींच लेती थी, ख्वाबीदा हुस्न कुछ और दिल खींच रहा था। वो सहर ज़दा सा होकर उसकी तरफ बढ़ा, फिर रुक गया। एक जरूरी काम रह गया था। वो बेदार होने के बाद हुस्न शबाब के तिलिस्म में गुम कर देती, किसी और तरफ ध्यान देने की मोहलत ही ना देती। इसलिए वो टेलीफोन के पास आया, फिर रिसीवर उठाकर फ्रांसीसी जासूस से राब्ता कायम करने के बाद बोला, कुछ मालूम हुआ? जी हाँ, बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता पहलवान जॉन गॉस्कर कोठी नंबर 808 में रहता है। एक जवान बेटा और बेटी उसके साथ रहते हैं। बेटा बहुत बड़ा पुलिस अफसर है। वो अपनी जवान बेटी की शादी इंटेलिजेंस के एक बूढ़े डायरेक्टर जनरल से करना चाहता था, ताकि बेटे और बेटी के जरिए पुलिस और इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट में दूर तक रसाई हासिल कर सके। मगर अभी इत्तला मिली है कि अब से 2 घंटे पहले उसकी बेटी टीना को अगवा कर लिया गया है। इस वक्त गॉस्कर की कोठी में पुलिस और इंटेलिजेंस के बड़े बड़े अफसरान मौजूद हैं। शहर के हर बदमाश का मुहासबा किया जा रहा है। एयरपोर्ट, बंदरगाहों और हाईवे की पुलिस चौकियों पर सख्ती से चेकिंग हो रही है। अगर आप उससे राब्ता कायम करना चाहें तो उसके 4 अदद फोन नंबर नोट कर लें। पारस ने वो चारों फोन नंबर नोट करने के बाद पूछा, तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि गॉस्कर मास्कमैन की तंजीम का इलाकाई बॉस है? मेरी वाइफ प्रेस रिपोर्टर है। वो बड़े बड़े मारूफ लोगों की प्राइवेट लाइफ के बारे में बहुत कुछ जानती है। उसने मुझे गॉस्कर के मुताल्लिक बताया है। मालूमात फराम करने का शुक्रिया। मैंने सुबह 4 बजे तुम्हारी नींद खराब की। अब चाहो तो 6 घंटे तक आराम से सो सकते हो। उसने राब्ता खत्म कर दिया। उस जासूस को गॉस्कर के अंदरूनी राज मालूम नहीं थे। उसने एक ही अहम खबर पहुंचाई थी कि उसकी बेटी टीना को अगवा किया गया है। गॉस्कर की बेटी पर हाथ डालने की जुर्रत कोई जबरदस्त दुश्मन ही कर सकता था। उसके किसी दुश्मन से फिलहाल पारस को दिलचस्पी नहीं थी। वो नैन्सी के पास आ गया। उसके गुलाब जैसे चेहरे पर सांसों की आज से दस्तक देने लगा। पहली ही दस्तक पर आंखें खुल गईं। आंखों में नींद का खुमार था। ओ माय गॉड, मैं सो गई थी। हाँ, मैं वॉशरूम में गया था। वापस आकर देखा तो तुम सो गई थी। वो वॉल क्लॉक को देखते हुए बोली, मुझे याद है तुम 2:30 बजे मुझे छोड़कर वॉशरूम में गए थे। अब 5 बज चुके हैं। तुमने इन 2.5 घंटों में मुझे क्यों नहीं जगाया? मैं कशमकश में था। दिल तुम्हारे लिए मचल रहा था। मैं तुम्हें जगाना भी चाहता था,
लेकिन मोहब्बत समझाती थी कि मेरी जान थक गई है, इसे नींद से जगाना जुल्म होगा। मोहब्बत में ये जुल्म अच्छा लगता है। क्या इतना भी नहीं जानते? क्या इतनी देर कश्मकश में रहे? तुम्हारा खाबिदा हुस्न मेरे होश उड़ा रहा था। मैं तुम्हें देखता ही रहा। मुझे वक्त गुजरने का एहसास तक न हुआ। मैं क्या बताऊं तुम क्या चीज हो। सोते वक्त भी लूट लेती हो। दूसरी सुबह रसवंती मेरे दिमाग में आई। मैंने तनवीमी अमल से पहले उसे सख्ती से मना किया था कि वो 1 हफ्ते तक मुझे मुखातिब नहीं करेगी, ना ही किसी तरह मेरे दिमाग में अपनी सोच की लहरों को जाहिर होने देगी। पारस ने पिछली रात जो मालूमात हासिल की थीं, उनके मुताबिक ख्याल खानी करने वाले गौस्कर से राब्ता कायम कर रहे थे। गौस्कर ने अपने आदमियों से कहा था कि मैं वाकई माइटी पाशा हूं, मेरा बयान दुरुस्त है, लिहाजा मुझे छोड़ दिया जाए। उसके यकीन से भी साबित होता था कि किसी ने टेलीपैथी के जरिए मेरे दिमाग को कंगाला है और मेरे माइटी पाशा होने का यकीन किया है। मैं जानता था ऐसा जरूर होगा, इसलिए मैंने रसवंती को अपने दिमाग में मोहतात रहने की ताकीद की थी। उसने सुबह आकर चुपचाप मालूम किया कि पिछली रात मुसल्ला अजनबी कोठी में घुस आए थे। मेरे सामने मुझे ही तलाश करते रहे थे, फिर कोई नुकसान पहुंचाए बगैर वापस चले गए थे। रसवंती ने आर्मर से पूछा, क्या आपको मालूम है पिछली रात फराद के साथ क्या हुआ? हाँ, मैं फराद के पास खामोशी से मौजूद था। आपने मुझे क्यों नहीं बुलाया? तुम सो रही थीं, कोई तशवीश की बात नहीं थी। मैंने तुम्हें नींद से जगाना मुनासिब नहीं समझा। अलबत्ता पारस को इत्तला दी थी, उसने मुजरिमों का ताक़ुब किया था। वो मुजरिम कौन थे? मुझे बताओ, पारस ने कितनी अहम मालूमात हासिल की हैं? वो सुपर मास्टर के आदमी थे। उनके दरमियान कोई ख्यालखानी करने वाला मौजूद था। उसी ने फरहाद के दिमाग को टटोला होगा और उसे मुकम्मल पाशा की हैसियत से देखकर यकीन किया होगा कि फरहाद इस कोठी में नहीं है। मैं नहीं मानती। वो ख्यालखानी करने वाले अब सुपर मास्टर के साथ नहीं हैं। पारस ने गलत मालूमात हासिल की हैं। मैं गलत और सही नहीं जानता, जो मुझे मालूम है वही बयान कर रहा हूं। ठीक है, मैं अभी पारस से बात करती हूं। ठहरो, वो तमाम रात का जागता रहा है, अभी सो रहा है। तुम्हें 6 घंटे बाद राब्ता कायम करना चाहिए। वो दिमागी तौर पर हाजिर होकर सोचने लगी। पारस बहुत चालाक है, वो गलत मालूमात से मुतमईन नहीं होता। अगर उसकी मालूमात दुरुस्त हैं तो इसका मतलब है सुपर मास्टर ने मुझसे झूठ कहा है, मुझे ये कहकर धोखा दे रहा है और खुद को मजलूम बना रहा है कि आखिरी 2 ख्यालखानी करने वालों ने उसका साथ छोड़ दिया है। वो अपने कमरे में टहल रही थी और सोच रही थी, अभी सुपर मास्टर के पास जाकर उसका मुहासबा करना चाहिए। मैं उसकी खुशफहमी खत्म कर दूंगी, उसे बता दूंगी कि उसका झूठ पकड़ा गया है। वो गुस्से में सोच रही थी और ख्यालखानी की परवाज करना चाहती थी। उसने दिल में यह अहद किया था कि कभी गुस्से में नहीं आएगी और जोश में आकर सोचे समझे बगैर कोई कदम नहीं उठाएगी। ऐसा कोई वक्त आएगा तो अपने बेटे अली तैमूर से मशवरा करेगी। बेटा इस वक्त बाबा साहब के इदारे की लाइब्रेरी में बैठा मुताले में मसरूफ था। फरजाना उससे 1,500 मील के फासले पर सोनिया के पास थी। ये फासला ज्यादा नहीं था। वो कार या हेलीकॉप्टर के जरिए वहां जा सकता था, अपनी महबूबा के साथ रंगीन लम्हात गुजार सकता था, लेकिन वो खुश किताबों के साथ वक्त गुजार रहा था। रसवंती ने उससे पूछा था, क्या फरजाना से मिलने नहीं जाओगे? नहीं मामा, अभी उससे मिलना मुनासिब नहीं है। वो सोनिया मम्मा के पास रहकर जरूरी ट्रेनिंग हासिल कर रही है। मुझे देखकर उसका ध्यान बढ़ जाएगा, वो पूरी तवज्जो से तरबियत हासिल नहीं कर सकेगी। ऐसे वक्त हमें तफरीही जज्बात को कुचल देना चाहिए। रसवंती ये सोचकर खुश होती थी कि बेटा होने वाली बहू से ज्यादा लगावट नहीं रखता। उसने ख्यालखानी के जरिए बेटे को मुखातिब किया। उसने किताब से सर उठाकर पूछा, यस मामा, क्या आप पापा के पास गई थीं? हाँ, वो खैरियत से हैं। पिछली रात को कुछ लोग उनकी कोठी में घुस आए थे, फिर उन्हें माइटी पाशा समझकर वापस चले गए। रसवंती ने पूरी तफसील बताई। अली तैमूर ने कहा, यकीनन उन मुजरिमों के साथ कोई ख्यालखानी करने वाला था। पारस की मालूमात के मुताबिक वो सुपर मास्टर के आदमी थे और सुपर मास्टर ने कसम खाकर मुझसे कहा है कि आखिरी 2 ख्यालखानी करने वालों ने उसका साथ छोड़ दिया है। दुश्मन की कसम में भी दुश्मनी छुपी होती है। सुपर मास्टर ने आपसे झूठ कहा है। क्या मैं उसके साथ सख्ती से पेश आऊं? इसका फायदा क्या होगा? उसे ये तो मालूम होगा कि मैंने उसका झूठ पकड़ लिया है। आइंदा वो फ्रॉड नहीं करेगा। आप दूसरे पहलू पर भी नजर रखें। कल रात उसने झूठ कहा और आपने यकीन कर लिया। आज सुबह इस झूठ की तरदीद करेंगी तो वो समझ लेगा कि पिछली रात पाशा का मुहासबा करते वक्त ये बात सामने आई थी कि ख्यालखानी करने वाले सुपर मास्टर के आदमियों के साथ थे, यानी पाशा के दिमाग में पापा आते जाते हैं, या फिर वो पाशा पापा के लिए अहम रोल अदा कर रहा है।
جس کا سراغ پاشا کے دماغ سے نہیں مل رہا ہے۔ اس کا مطلب سمجھ میں آ جائے گا کہ اس کے دماغ کو تنویمی عمل کے زیر اثر رکھا گیا ہے۔ کیا آپ چاہتی ہیں کہ سپر ماسٹر کو ایک کڑی سے دوسری کڑی ملتی جائے اور اس طرح وہ پاپا تک پہنچ جائے؟ نہیں بیٹے، میں نے اتنی دور تک نہیں سوچا تھا، اسی لیے تم سے مشورہ کر رہی ہوں۔ میں سپر ماسٹر سے رابطہ قائم نہیں کروں گی، لیکن ایک بات کھٹک رہی ہے۔ وہ کیا؟ پارس اپنے باپ کی حفاظت کے لیے استنبول پہنچ گیا ہے۔ وہ آخری 2 خیال خانی کرنے والوں تک ضرور پہنچے گا اور انہیں ختم کر دے گا۔ آپ یہ کہنا چاہتی ہیں کہ پارس ایک اور بڑا کارنامہ انجام دے کر مجھ سے برتر ہو جائے گا؟ ہاں، تم فوراً استنبول جاؤ اور ان ٹیلی پیتھی جاننے والے دشمنوں تک پہنچو۔ میں خیال خانی کے ذریعے تمہارے راستے کے پتھر ہٹاتی جاؤں گی۔ او میری اچھی ماما، آپ یہ کام پارس کے لیے بھی کر سکتی ہیں۔ ہاں، وہ تو میں کروں گی، وہ بھی میرا بیٹا ہے، لیکن تم استنبول جاؤ۔ میں آپ کو کیسے سمجھاؤں؟ مجھے یہاں مصروف رہنے دیں۔ میں اس ادارے میں رہ کر ایک بہت بڑا کارنامہ انجام دینے والا ہوں۔ میں نے سنا ہے تم کوئی الیکٹرانک آلہ تیار کر رہے ہو۔ آخر وہ کیا ہے؟ یہ ایک بہت زبردست ایجاد ہوگی۔ یہ آلہ ایک چھوٹے سے لاکٹ کی مانند ہے۔ اسے گلے میں پہنا جا سکتا ہے، جیب میں رکھا جا سکتا ہے، یا انگوٹھی کے طور پر انگلی میں پہنا جا سکتا ہے۔ آخر یہ ہے کیا؟ یہ ایک نئے طرز کا ریموٹ کنٹرولر ہے۔ اگر سامنے کوئی گن لے کر کھڑا ہو اور مجھے گولی مارنا چاہتا ہو تو یہ ریموٹ کنٹرولر اس گن کا رخ دوسری طرف پھیر دے گا۔ وہ خوش ہو کر بولی، کیا سچ کہہ رہے ہو؟ میں آپ سے جھوٹ بولنے یا مذاق کرنے کی گستاخی نہیں کر سکتا، لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آئی۔ ریموٹ کنٹرولر کا تعلق ٹی وی کے کنٹرولنگ سسٹم سے ہوتا ہے، تمہارے کنٹرولر کا تعلق کسی گن سے کیسے ہوگا؟ میں آپ کو ٹیکنیکل باتیں سمجھاؤں گا تو آپ نہیں سمجھ پائیں گی۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ ہر وہ ہتھیار جس سے فائرنگ ہوتی ہے یا ایرو شوٹنگ ہوتی ہے، ان سب کا کنٹرولنگ سسٹم ہوتا ہے۔ یعنی کارتوس لوڈ کرنا، سیفٹی کیچ ہٹانا اور ٹریگر دبانا، یہ تمام ہتھیار فولاد سے بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ میرے کنٹرولر کا تعلق فولاد سے ہوگا۔ کنٹرولر کی ننھی سی چرخی جیسے ہی گھومے گی، سامنے والی گن کی نال بھی دوسری طرف گھوم جائے گی۔ تمہاری بات کچھ سمجھ میں آ رہی ہے۔ یہ ریموٹ کنٹرولر کب تیار ہوگا؟ کوشش کر رہا ہوں، جلد ہی تیار ہو جائے گا۔ پھر تو تم مصروف رہو۔ تمہیں استنبول نہیں جانا چاہیے، پہلے اپنی حفاظت کا سامان تیار کرنا چاہیے۔ آپ پھر پاپا کے پاس جائیں گی؟ ہاں، ابھی جاؤں گی۔ پاپا سے کچھ کہنا چاہتے ہو؟ آپ کیسی بات کر رہی ہیں؟ وہ خود کو فرات کی حیثیت سے نہیں پہچانتے۔ آپ میرا کوئی پیغام کیسے پہنچائیں گی؟ کیا دشمن خیال خانی کرنے والے ان کے دماغ میں موجود نہیں ہوں گے؟ اوہ، میں تو بھول گئی تھی۔ یوں ہی روانی میں پوچھ بیٹھی کہ شاید تم اپنے پاپا کو پیار کہنا چاہو گے۔ اب نہیں بھولوں گی۔ ماما، آپ برا نہ مانیں، پاپا کے دماغ میں جا کر فوراً آ جایا کریں، ان کے کسی کام میں مداخلت نہ کریں۔ مداخلت ضروری ہو تو پہلے مجھ سے اس معاملے میں گفتگو کر لیا کریں۔ پاپا کسی کلب یا قمار خانے میں جائیں گے، وہاں کسی عورت سے ملیں گے تو آپ برداشت نہیں کر پائیں گی۔ اپنی دانش میں کوئی قدم اٹھائیں گی تو پاپا کو براہ راست یا بالواسطہ نقصان پہنچے گا۔ میں کوئی جذباتی قدم نہیں اٹھاؤں گی، تم اطمینان رکھو۔ وہ بیٹے سے رخصت ہو کر میرے دماغ میں آ گئی۔ میں اسے محسوس نہ کر سکا، اس نے بھی مجھے مخاطب نہیں کیا۔ صبح کے 9 بجے تھے۔ میں ناشتہ کرنے کے بعد چائے پی رہا تھا۔ فون کی گھنٹی سن کر اٹھ گیا، ہاتھ میں پیالی لیے ڈرائنگ روم میں آ گیا۔ پیالی سینٹر ٹیبل پر رکھ کر صوفے پر بیٹھ گیا، پھر ریسیور اٹھا کر کہا، ہیلو۔ دوسری طرف سے کسی نے پوچھا، کیا تم مائٹی پاشا بول رہے ہو؟ جی ہاں، میں ہی مائٹی پاشا ہوں، فرمائیے۔ کیا تم نے مجھے نہیں پہچانا؟ میں فرحات علی تیمور بول رہا ہوں۔ رسونتی میرے دماغ میں رہ کر چونک گئی ہوگی، کیونکہ فرحات کو ہی فون پر کوئی فرحات علی تیمور مخاطب کر رہا تھا۔ میں نے پریشان ہو کر پوچھا، فرحات صاحب، میں آپ کا خادم آپ کے لیے پریشان ہوں۔ آپ کو چند نامعلوم مسلح افراد تلاش کر رہے ہیں۔ آپ کہاں چھپے ہوئے ہیں؟ میں ایسی جگہ ہوں جہاں دشمن کسی بھی وقت پہنچ سکتے ہیں۔ میں تمہارے پاس آ رہا ہوں۔ میرے لیے یہ خوشی اور فخر کی بات ہے کہ آپ میرے ہاں تشریف لائیں گے، لیکن جیسا کہ میں کہہ چکا ہوں، دشمن آپ کی طاق میں ہے۔ یہاں آپ کے آتے ہی وہ بھی آ جائیں گے۔ وہ پچھلی رات مطمئن ہو کر گئے ہیں، بار بار اس کوٹھی کی تلاشی لینے نہیں آئیں گے۔ تمہاری کوٹھی سے بہتر میرے لیے اور کوئی پناہ گاہ نہیں ہے۔ میں آ رہا ہوں۔ فرحات صاحب، میرے دماغ میں کوئی ٹیلی پیتھی جاننے والا آتا ہے، اسے میرے ہاں آپ کی موجودگی کا علم ہو جائے گا۔ ہونے دو، میں بہت مجبور ہو کر آ رہا ہوں۔ میرا دماغ کمزور ہو گیا ہے، جس کے باعث خیال خانی کے قابل نہیں ہوں، اسی لیے فون پر گفتگو کر رہا ہوں۔ اگر مجھے شام تک آرام کرنے کا موقع ملے گا
تو میں خیال خانی کرنے کے قابل ہو جاؤں گا، پھر دشمنوں سے مقابلہ کر سکوں گا۔ میں ابھی آ رہا ہوں۔ دوسری طرف سے ریسیور رکھ دیا گیا۔ میں سوچ رہا تھا فرحات میرے پاس آ کر رہے گا تو کیسے حالات پیش آئیں گے۔ پچھلی رات جو مینڈک آیا تھا اسے کسی خیال خانی کرنے والے کے ذریعے یہاں فرحات کی موجودگی کا علم ہو جائے گا، میری کوٹھی میدان جنگ بن جائے گی۔ میں ریسیور رکھ کر چائے پینے لگا۔ اتنی دیر میں چائے ٹھنڈی ہو گئی تھی۔ میں نے پیالی سینٹر ٹیبل پر رکھ دی۔ فون کی گھنٹی پھر بجنے لگی۔ میں نے ریسیور اٹھا کر پوچھا، ہیلو؟ دوسری طرف سے آواز آئی، بینگ بینگ، کیا تم نے مجھے پہچانا؟ ہاں، پہچان رہا ہوں۔ بھلا کوئی آدم سائز کے مینڈک کو بھول بھی سکتا ہے؟ یہ کیا بکواس ہے؟ ہوش میں تو ہو؟ میں بے خیالی میں اسے مینڈک کہہ گیا تھا۔ میں نے بات بناتے ہوئے کہا، سوری، میں ابھی نیند سے بیدار ہوا ہوں اور ابھی تک خمار باقی ہے۔ جانے کیا کہہ گیا؟ ویسے تمہارا نام کیا ہے؟ مجھے جان گاسکر کہتے ہیں۔ سنو، تم یہ شرافت کی زندگی شروع کرنے سے پہلے بدماش نمبر 1 رہ چکے ہو۔ استنبول کے ہر چھوٹے بڑے اور نئے پرانے مجرم کو پہچانتے ہو۔ اگر میرا ایک کام کرو گے تو میں تمہیں منہ مانگا معاوضہ بھی دوں گا اور کبھی تمہارے کام بھی آؤں گا۔ مجھے معاوضہ نہیں چاہیے، دوستی میں تمہارا کام کر سکتا ہوں۔ کل رات جب میں تمہارے پاس آیا تھا اسی وقت کوئی دشمن میری بیٹی کو اٹھا کر لے گیا۔ پولیس اور انٹیلیجنس والے اور شہر کے تمام گنڈے بدماش اسے تلاش کر رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں تم بھی اسے تلاش کرو۔ اس کے لیے تمہیں جتنے آدمیوں کی، گاڑیوں کی اور ہتھیاروں کی ضرورت ہوگی میں دے دوں گا۔ مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، میں ابھی یہاں سے نکل رہا ہوں۔ مجھے یہ بتاؤ، ایسے کتنے دشمن ہیں جو تمہاری بیٹی کو اغوا کرنے کی جرات کر سکتے ہیں؟ مجھے سپر ماسٹر ماسک مین اور تنظیم والوں میں سے جو بڑی رقم دیتا ہے میں اس کے لیے کام کرتا ہوں۔ اگر ایک کے لیے دوسرے کے مفاد کے خلاف کام کرتا ہوں تو وہ دوسرا مجھ سے در پردہ انتقام لیتا ہے۔ ہاں، میں سمجھ گیا۔ یہ بتاؤ، ان دنوں کس کے لیے کام کر رہے ہو اور اس سے کن لوگوں کو نقصان پہنچ رہا ہے؟ یہ راز کی بات ہے، میں نہیں بتاؤں گا کہ کس کے لیے کام کر رہا ہوں۔ البتہ یہ کام فرحات کے خلاف ہے، لیکن اس نے آج تک کسی کی بہو بیٹی کو اغوا نہیں کیا۔ یہ حرکت تنظیم والوں کی ہو سکتی ہے۔ کیا تنظیم والوں کے ایک آدھ شخص کی نشاندہی کر سکتے ہو؟ گاسکر نے 2 افراد کے نام اور پتے بتائے، پھر ریسیور رکھ دیا۔ میں نے بیڈ روم میں آ کر لباس تبدیل کیا، جرابے اور جوتے پہنے، پھر آئینے کے سامنے آ کر بالوں میں کنگھی کرنے لگا۔ تب یاد آیا کہ فراز صاحب آنے والے ہیں۔ میں گاسکر کی باتوں میں انہیں بھول گیا تھا۔ اگرچہ مجھے ان کے آنے کی خوشی تھی مگر پریشانی بھی تھی۔ پتہ نہیں ان کی آمد کے بعد یہاں کیا ہونے والا تھا۔ ادھر میں اپنی ذات کو بھول کر کسی فرحات کا انتظار کر رہا تھا، ادھر رسونتی پارس کے دماغ میں آ گئی۔ وہ سو رہا تھا، پرائی سوچ کی لہر محسوس کرتے ہی بیدار ہو گیا۔ رسونتی نے کوڈ ورڈز ادا کرنے کے بعد کہا، تمہارے پاپا خطرات میں گھرے رہتے ہیں اور تم لمبی تان کر سوتے رہتے ہو؟ ماما، میں پچھلی تمام رات جاگتا رہا تھا، ابھی 3 گھنٹے کی نیند پوری کی ہے۔ آپ فوراً پاپا کے متعلق بتائیں۔ دشمن کا کوئی آدمی فرحات بن کر تمہارے پاپا کے پاس کوٹھی میں آ رہا ہے۔ رسونتی نے بتایا کس طرح ایک اجنبی نے فرحات بن کر مجھ سے گفتگو کی ہے اور میں خود فرحات ہو کر دھوکہ کھا رہا ہوں اور اپنے ہاں اس دشمن فرحات کا انتظار کر رہا ہوں۔ پارس نے کہا، ماما، آپ ان خطرات کا ذکر کریں جن میں پاپا گھرے ہوئے ہیں۔ کیا کسی دشمن کا فرحات بن کر آنا تمہارے پاپا کے لیے خطرناک نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں ابھی کوئی خطرہ نہیں ہے۔ آپ خطرہ نہیں، خطرات کی بات کر رہی تھیں۔ کسی دوسرے خطرے کے متعلق بتائیں۔ تم میری بات پکڑ رہے ہو اور وقت ضائع کر رہے ہو۔ ابھی علی تیمور ہوتا تو فوراً اپنے پاپا کے لیے حفاظتی تدبیر کرتا۔ ان حالات میں علی تیمور بھی کچھ نہ کرتا، میری طرح نیند پوری کرنا ضروری سمجھتا۔ کیا آپ مجھے تھوڑی دیر سونے کی اجازت دیں گی؟ تمہاری جیسی اولاد سے اور کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ نئی نویلی دلہن کے ساتھ ہو۔ وہ دماغ سے چلی گئی۔ پارس نے نینسی کو دیکھا، وہ تھک ہار کر سو رہی تھی۔ دن کے 10 بج رہے تھے۔ اس نے نیند میں اس کی طرف کروٹ لی۔ پارس نے آنکھیں بند کر لیں، اپنے دماغ کو ہدایات دیں، اس کے بعد سو گیا۔ رسونتی نے علی تیمور کے پاس آ کر کہا، تم کہہ رہے تھے میں خیال خانی کے ذریعے پارس کے کام آؤں؟ اسے تو سونے سے فرصت ہی نہیں۔ میں نے اسے بتایا کہ تمہارے پاپا کے پاس ایک دشمن فرحات بن کر آ رہا ہے۔ رسونتی نے اسے اجنبی فرحات کے متعلق بتایا۔ علی تیمور نے کہا، ماما، پریشانی کی بات نہیں ہے۔ جب تک وہ شخص فرحات کی حیثیت سے پاپا کے پاس آ کر نہیں رہے گا اس وقت تک یہ معلوم نہیں ہو سکے گا
کہ دشمن ایک نقلی فرات کے ذریعے کس قسم کی چالیں چل رہے ہیں۔ پارس اسی لیے اطمینان سے سو گیا ہے۔ آپ اطمینان رکھیں، وہ نیند پوری کرنے کے بعد اس شخص کے پیچھے پڑ جائے گا۔ بیٹے، وہ شخص کہہ رہا تھا کہ میں فرحت ہوں لیکن ابھی خیال خانی کے قابل نہیں ہوں۔ اس کا مطلب ہے وہ کسی وجہ سے دماغی طور پر کمزور ہے۔ وہ پرائی سوچ کی لہروں کو بھی محسوس نہیں کر سکے گا۔ میں اس کے دماغ میں پہنچ کر اس کی اصلیت معلوم کر لوں گی۔ ماما، خدا کے لیے ایسی غلطی نہ کریں۔ آپ یقین سے نہیں کہہ سکتی کہ وہ شخص دماغی طور پر کمزور ہوگا۔ ہو سکتا ہے وہ آپ کی سوچ کی لہروں کو محسوس کر لے۔ پھر یہ بھید کھل جائے گا کہ خیال خانی کرنے والے مائٹی پاشا یعنی پاپا کے قریب چھپے رہتے ہیں۔ آپ کسی بھی دشمن کے دماغ میں جانے کا ارادہ کبھی نہ کریں، خواہ وہ کتنا ہی کمزور نظر آتا ہو۔ اچھا، ٹھیک ہے، میں صرف خاموشی سے تمہارے پاپا کی نگرانی کروں گی۔ کوئی خاص بات ہوگی تو تمہیں آ کر بتاؤں گی۔ آپ مجھے نہیں، پارس کو بتایا کریں۔ میں اس کے پاس نہیں جاؤں گی، وہ روز بروز گستاخ ہوتا جا رہا ہے۔ وہ مجھ سے باتیں کر سکتا تھا مگر بڑی بے رخی سے آنکھیں بند کر کے سو گیا۔ علی تیمور اپنی ماں کی غلط بیانی کو سمجھ رہا تھا۔ بھلا اس کی ماما کو کیسے معلوم ہوا کہ وہ آنکھیں بند کر کے سو گیا تھا؟ یہ تو اسی وقت معلوم ہوتا جب ماما اس کے دماغ میں رہتی، اور حساس دماغ والا پارس ماما کی موجودگی میں آنکھیں بند کر کے سو نہیں سکتا تھا۔ ایسی حالت میں کبھی نیند نہیں آتی۔ علی تیمور نے کہا، کوئی بات نہیں ماما، آپ پارس کے پاس نہ جائیں مگر آرمر انکل کو پاپا کے متعلق رپورٹ دیتی رہیں۔ اس طرح پارس بدلتے ہوئے حالات سے باخبر رہے گا۔ میں تو بس رپورٹ پہنچانے کے لیے ہی رہ گئی ہوں۔ ٹھیک ہے، تم کہہ رہے ہو اس لیے ایسا ہی کروں گی۔ وہ بیٹے کے دماغ سے نکل کر میرے پاس آ گئی۔ ادھر میرا انتظار ختم ہوا۔ میں نے کال بیل کی آواز سن کر دروازہ کھولا۔ کوئی اجنبی ایک حسین دوشیزہ کے ساتھ نظر آیا۔ دروازہ کھلتے ہی وہ دونوں اندر آ گئے۔ پھر اس شخص نے کہا، میں فرحات ہوں، تم چہرے سے نہیں پہچان سکو گے، میں میک اپ میں ہوں، اور یہ تمہاری بھابھی رسونتی ہے۔ میں نے حیرانی سے دوشیزہ کو دیکھ کر کہا، بھابھی دو جوان بیٹوں کی ماں ہو کر بھی کم سن لڑکی دکھائی دیتی ہے؟ میں انہیں دیکھ کر حیران ہو رہا ہوں۔ وہ ہنستے ہوئے کہنے لگا، یہ میک اپ کا کمال ہے، کبھی تمہارے سامنے میک اپ اترے گا تو تمہیں دو بچوں کی ماں نظر آ جائے گی۔ وہ باتیں کرتے ہوئے ڈرائنگ روم میں آ گئے۔ نقلی فرات نے کہا، پہلے ہمارا کمرہ دکھاؤ تاکہ ہم کچھ دیر آرام کر سکیں۔ میں انہیں ایک کمرے میں لے آیا، پھر کہنے لگا، یہ بہت بڑی کوٹھی ہے، آپ جہاں رہنا چاہیں رہ سکتے ہیں، یہ سب کچھ آپ ہی کا دیا ہوا ہے، میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ آپ یہاں تھکن اتاریں، میں ایک ضروری کام سے جا رہا ہوں، شام تک واپس آ جاؤں گا۔ ایسا کیا ضروری کام ہے کہ شام تک واپسی ہوگی؟ میں نے کہا، جان گوسکر نامی ایک شخص کی بیٹی اغوا ہو گئی ہے، میں اس کی تلاش میں جا رہا ہوں۔ کیا اس کی بیٹی کو صورت شکل سے پہچانتے ہو؟ میں نے چند لمحوں تک سوچنے کے بعد کہا، پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا ہے، میں کچھ بھولنے لگا ہوں۔ گوسکر سے بہت کچھ پوچھا مگر اس کی بیٹی کا حلیہ پوچھنا بھول گیا۔ ابھی میں ڈائریکٹری میں فون نمبر دیکھ کر گوسکر سے بات کروں گا اور اس کی بیٹی کی تصویر طلب کروں گا۔ میں ٹیلی فون ڈائریکٹری لے کر گوسکر کے فون نمبر ڈھونڈنے لگا۔ دشمن میرے آس پاس جیسا چکر چلا رہے ہیں، اس سے اندیشہ ہے کہ یہ داستان بہت زیادہ الجھ جائے گی، لہٰذا میں دشمنوں کی چالوں کو وضاحت سے بیان کر رہا ہوں۔ مجھے یقین ہے وضاحت کے بعد یہ داستان اور زیادہ دلچسپ ہو جائے گی۔ مجھے یقین ہے وضاحت کے بعد یہ داستان اور زیادہ دلچسپ ہو جائے گی۔ میڈونا جیکسن نیند سے بیدار ہوئی تو اس کی دنیا بدل چکی تھی۔ پچھلی رات اسے ایک سرکاری خفیہ کمرے میں سلایا گیا تھا۔ وہ کمرہ اس خفیہ تہہ خانے میں تھا جہاں ٹرانسفارمر مشین رکھی ہوئی تھی۔ اس مشین سے گزرتے وقت ہی میڈونا گہری نیند میں ڈوب گئی تھی۔ اس نے آنکھیں کھلتے ہی خود سے سوال کیا، میں کہاں ہوں؟ دماغ نے جواب دیا، خفیہ تہہ خانے کے ایک کمرے میں ہوں اور ٹیلی پیتھی کی ایک نئی دنیا میں داخل ہو چکی ہوں۔ سرہانے رکھے ہوئے انٹرکام کے اسپیکر سے آواز ابھری، ہیلو میڈونا، ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں، تمہاری نیند پوری ہو چکی ہے، تم کیسا محسوس کر رہی ہو؟ وہ انٹرکام کا ریسیور اٹھا کر جواب دینا چاہتی تھی۔ آواز آئی، ریسیور کو ہاتھ نہ لگاؤ، کیا تم اس کے بغیر بات نہیں کرو گی؟ وہ اٹھ کر بستر پر بیٹھ گئی۔ اس کا رخ شمال کی طرف تھا۔ اس نے آنکھیں بند کر کے بولنے والی کی آواز اور لب و لہجے کو اپنے اندر دہرایا۔ دوسری بار دہراتے وقت اسے محسوس ہوا جیسے وہ چشم زدن میں دوسری جگہ پہنچ گئی ہے، اسی لب و لہجے والے کو سوچتے ہوئے سن رہی ہے۔ تب یقین ہو گیا کہ وہ انٹرکام پر بولنے والے کے دماغ میں پہنچ گئی ہے۔ اس نے خوش ہو کر کہا، مسٹر گراہم،
मैं तुम्हारे दिमाग में हूं। अभी तुम बाएं हाथ से सिगार बुझा रहे हो और दाएं हाथ से कॉफी की प्याली थामे हुए हो। ग्राहम ने मुस्कुराकर अपने पास बैठने वालों से कहा, मैडोना मेरे दिमाग में है। मेरी हरकत और सकनात के बारे में दुरुस्त बयान कर रही है। फिर उसने मैडोना से पूछा, क्या तुम मिस्टर रॉजर की आवाज सुन रही हो? हाँ, सुन रही हूं। वो तुम्हारे सामने बैठे हैं। मिस्टर रॉजर सिगरेट सुलगाने जा रहे हैं। तुम उन्हें इसका मौका ना दो। मैडोना ने रॉजर के लबो लहजे को दोहराया, फिर उसके दिमाग में पहुंच गई। वो सिगरेट होठों में दबाए लाइटर चला रहा था। लाइटर से एक नन्हा सा शोला निकला। मैडोना ने रॉजर के मुंह से फूंक मारकर उसे बुझा दिया। सब हंसने लगे। रॉजर ने फिर लाइटर से शोला निकाला। मैडोना ने फिर उसके जरिए फूंक मारकर उसे बुझा दिया। रॉजर ने मुस्कुराकर पूछा, अच्छा, तो ये मैडोना की शरारत है?